दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कितनी तलवारें थीं जिनसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह के रास्ते में जहाद फरमाया। उन तलवारों के नाम क्या थे और आज ये तलवारें कहाँ मौजूद हैं? आज की इस ईमान अफरोज़ वीडियो में हम आपको रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलवारों के नाम भी बताएंगे और इनकी तफसीलात से भी आपको आगाह करेंगे। इसके साथ साथ आपको इस मोजज़ाती तलवार का वाक़या भी बताएंगे जो लकड़ी की टहनी से तलवार बन गई थी। ये वाक़या किस ग़ज़वा का है और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस सहाबी को ये टहनी अता फरमाई थी जो तलवार बन गई। ये तमाम तर तफसीलात हम आपको आज की इस ईमान अफरोज़ वीडियो में बताएंगे। दोस्तों, आपको बताते चलें कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास 9 तलवारें थीं, जिनमें से 2 उन्हें वरासत में मिली और 3 माले गनीमत में हासिल हुईं। अज़ब उन्हें तोहफे में मिली थी। पाक आर्मी ने शुमाली वज़ीरिस्तान में अस्करियत पसंदों के खिलाफ ऑपरेशन का नाम भी ज़रबे अज़ब रखा था और वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इसी तलवार के नाम पर था। अल-अज़ब के मानी तेज़ चलने वाली और तेज़ धार तलवार के हैं। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये तलवार साद बिन इबादा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने ग़ज़वा उहद से पहले तोहफे में दी थी। आपने ये तलवार उहद में हज़रत अबू दजाना रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को लड़ने के लिए दी थी और हज़रत अबू दजाना रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इस तलवार का ऐसा हक अदा किया जिसकी मिसाल नहीं मिलती। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस तलवार का ईमान अफरोज़ वाक़या क्या है, ये हम आपको वीडियो में आगे चलकर बताएंगे। अलबत्ता आपको ये बताते चलें कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये तलवार जिसका नाम अज़ब है, आज भी मिस्री शहर काहिरा की मशहूर जामे मस्जिद अल हुसैन बिन अली में महफूज है। याद रहे कि हथियार को मोमिन का जेवर कहा गया है क्योंकि हथियार ही शुजात व बहादुरी की अलामत है। और याद रखें, इस कायनात में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात से बहादुर व शुजात ना कोई था और ना कोई होगा। इससे पहले कि आपको रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 9 तलवारों के बारे में तफसील से बताएं, आपको रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शुजात व बहादुरी के चंद वाक़यात बताते हैं। दोस्तों, याद रहे कि शुजात व बहादुरी की सिफ्त एक आदमी के जिस्मानी तौर पर कवी व ताकतवर होने पर मुनहसर नहीं है, बल्कि ये सिफ्त कल्ब व जिगर की मजबूती पर मौकूफ है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शुजात व बहादुरी और दलेरी के मुतअद्दिद ऐसे वाक़यात हैं जिनसे पता चलता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निहायत ही बहादुर, शुजा और दलेर इंसान थे। ज़रा गौर फरमाएं कि मुशरिकीन सर पर खड़े हैं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गार में आराम व सुकून से हैं। रात में कोई डरावनी आवाज़ आती है तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तन्हा उसका पीछा करने चल देते हैं। जब जंग के शोले भड़कते हैं तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहली सफ़ में दुश्मनों से मुकाबले के लिए हाजिर हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अना नबीयुल कज़ब, अना इब्ने अब्दुल मुत्तलिब का नारा बुलंद करके दुश्मनों को मुतनब्बे करते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैदान जंग से फरार होने वाले नहीं हैं, बल्कि डटकर दुश्मनों से लड़ने वाले हैं। आइए आपको रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शुजात व बहादुरी के चंद वाक़यात बताते हैं। दोस्तों, रिवायत है कि जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के साथ मक्का मुकरमा से हिजरत करके मदीना मुनव्वरा के लिए रवाना हो रहे थे तो मुशरिकीन मक्का ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गिरफ्तारी पर 100 ऊँटों का इनाम मुकर्रर किया। इस इनाम की हिर्स व तमा में बहुत से मुशरिकीन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलाश में सरगर्दा और हैरान थे। हर मुमकिना सिमतों में तलाश करते करते वो लोग गारे सौर तक पहुँच गए जहां आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पनाह लिए हुए थे। उन मुशरिकीन के कदम अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को दिखाई दे रहे थे। सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातिब करके गोया हुए कि अगर इन मुशरिकीन में से कोई अपने पाँव के नीचे देखेगा तो वो हमें देख लेगा। हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के खदशे को सुनते ही नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शुजात व बहादुरी का इजहार कुछ इस तरह किया कि ए अबू बकर, इन दोनों के बारे में आपका क्या ख्याल है जिनके साथ तीसरा खुदा है। सवालिया अंदाज में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये तशफ़ी बख्श जवाब
صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کی خوف و ہراس کو ختم کرنے اور تسلی دینے کے لیے کافی تھا۔ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ اس واقعے کی منظر کشی یوں کرتے ہیں، جب ہم غار ثور میں تھے تو مشرکوں کے پاؤں کو دیکھا کہ وہ ہمارے سروں پر چڑھائے تھے، تو میں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ان میں سے کوئی اپنے پاؤں کے نیچے دیکھ لے تو یقینی طور پر ہمیں دیکھ لے گا۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جواب دیا، اے ابو بکر، ان دونوں کے بارے میں آپ کا کیا گمان ہے جن کے ساتھ تیسرا اللہ ہے؟ دوستو، یہ واقعہ ایسا عظیم واقعہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس واقعے کی منظر کشی قرآن مجید کی سورہ توبہ میں یوں فرمائی ہے، جس کے بارے میں علامہ شبیر احمد عثمانی رحمہ اللہ فرماتے ہیں، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو فکر تھی کہ جان سے زیادہ محبوب جس کے لیے سب کچھ فدا کر چکے ہیں دشمنوں کو نظر نہ پڑ جائیں۔ گھبرا کر کہنے لگے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اگر ان لوگوں نے ذرا جھک کر اپنے قدموں کی طرف نظر کی تو ہم کو دیکھ پائیں گے۔ اس وقت اللہ تعالیٰ نے ایک خاص قسم کی کیفیت، سکون و اطمینان نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قلب مبارک پر اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی برکت سے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کے قلب مقدس پر نازل فرمائی اور فرشتوں کی فوج سے حفاظت و تائید کی۔ یہ اسی تائید غیبی کا کرشمہ تھا کہ مکڑی کا جالا، جسے اوہن البیوت بتلایا ہے، بڑے بڑے مضبوط و مستحکم قلعوں سے بڑھ کر ذریعہ تحفظ بن گیا۔ ناظرین، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بہادری اور شجاعت کا ایک اور واقعہ غزوہ ذات الرقاع کے حوالے سے ہے۔ کہتے ہیں اس غزوہ سے واپسی کے موقع پر ایک دیہاتی کے ساتھ جو واقعہ پیش آیا وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اعتماد و یقین، صبر و اطمینان، شجاعت و بہادری اور توکل الی اللہ کے حوالے سے نہایت ہی ایمان افروز اور سبق آموز ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نجد کے علاقے میں صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین کے ساتھ جہاد کے لیے گئے۔ جب لوٹ کر آ رہے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کثیر خاردار درختوں کی وادی سے گزر رہے تھے کہ قیلولہ کا وقت ہو گیا، لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صحابہ کرام کے ساتھ اسی مقام پر رک گئے۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم درختوں کے سائے میں منتشر ہو کر تھوڑی دیر کے لیے آرام فرمانے لگے۔ تلوار کو درخت پر لٹکا کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی کیکر کے درخت کے نیچے قیلولہ کے لیے لیٹ گئے۔ اچانک صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین نے سنا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انہیں پکار رہے ہیں۔ جب صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آئے تو دیکھا کہ ماجرا ہی کچھ اور ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ایک دیہاتی بیٹھا تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین کو بتایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سوئے ہوئے تھے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نیند سے بیدار ہوئے تو دیکھا کہ ایک دیہاتی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تلوار جو درخت پر لٹکی تھی کو میان سے باہر نکالتے ہوئے آپ سے کہتا ہے کہ تم کو مجھ سے کون بچائے گا؟ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جواب دیا کہ اللہ۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس دیہاتی کو بغیر کسی سزا اور انتقام کے رہا فرما دیا۔ دوستو، ذرا غور فرمائیں کہ ایک خون کا پیاسا دشمن برہنہ تلوار ہاتھ میں لیے سامنے کھڑا ہے۔ اس خطرناک حالت کے باوجود ذرا برابر خوف و ہراس اور گھبراہٹ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چہرے سے ظاہر نہیں ہوتی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نہایت ہی اطمینان و سکون کے ساتھ جواب دیا۔ وہ دیہاتی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے توکل الی اللہ کے روب، صبر و استقلال اور شجاعت و بہادری سے مرعوب و خائف ہو کر لرزنے لگا اور تلوار اس کے ہاتھ سے گر گئی۔ دوستو، یہ واقعہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شجاعت و بہادری اور اعتماد و توکل الی اللہ کا بہترین نمونہ ہے۔ پھر اس دیہاتی سے انتقام نہ لینا، اس کو معاف کر دینا اور بغیر کسی سزا دیے رہا کر دینا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عفو درگزر کی اعلیٰ مثال ہے۔ اسی طرح ایک اور روایت میں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، جب جنگ کے شعلے بھڑک اٹھے اور ایک قوم کا دوسری قوم سے مقابلہ ہوتا تو ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے اپنا بچاؤ کرتے تھے۔ ہم میں سے کوئی بھی شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے زیادہ قریب دشمن سے نہیں ہوتا۔ اسی طرح عمران بن حسین رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں،
जब भी रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम का किसी फौजी दस्ते से आमना सामना होता तो हमला करने वालों में आप अव्वल नंबर पर होते। एक और रिवायत में हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, बदर के दिन हम रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम की पनाह में मुशरिकीन से अपना बचाव करते थे। उस दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने निहायत ही सख्त और शिद्दत की जंग की और कोई भी शख्स आपसे ज़्यादा करीब मुशरिकीन से नहीं था। दोस्तों, ये थी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम के शुजाअत और बहादुरी के चंद वाक़यात जो पेश किए गए हैं। इस तरह के और भी मुतअद्दिद वाक़यात हैं जिनसे ये पता चलता है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम बड़े बहादुर और शुजा इंसान थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम किसी तरह का डर व खौफ महसूस नहीं करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने मुख्तलिफ मौक़े से अपनी शुजाअत व बहादुरी और दलेरी के ऐसे नमूने पेश किए कि कोई भी हकीकत पसंद शख्स आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम की शुजाअत व बहादुरी का इनकार नहीं कर सकता। सैयदना अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम लोगों में सबसे बेहतरीन थे, लोगों में सबसे ज़्यादा सखी थे और लोगों में सबसे ज़्यादा बहादुर थे। एक मरतबा रात के वक्त मदीना शरीफ में लोग सोए हुए थे कि उन्होंने कुछ आवाज़ सुनी। लोग घबरा कर उठे। खतरा था कि कहीं मदीना पर शब खून ना पड़ जाए, दुश्मन हमला ना कर दे। लोग बाहर की तरफ जा रहे हैं ताकि इस आवाज़ के मस्दर का इल्म हो सके कि कहीं दुश्मन मदीना पर हमला करने तो नहीं आ गए। लेकिन सहाबा हैरानगी के आलम में देख रहे हैं कि अल्लाह के रसूल सैयदना अबू तलहा के घोड़े पर बग़ैर ज़ीन डाले सवार मदीना के बाहर से तशरीफ़ ला रहे थे। लोगों को देखा कि वो खौफज़दा डरे हुए हैं तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अपने घरों की तरफ लौट जाओ, डरने की कोई बात नहीं। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम अकेले ही मदीना की सरहदों की हिफाजत के लिए काफ़ी हैं। दुश्मन भाग गया है, मैं दूर दूर तक देख आया हूँ। और साथ ही में अल्लाह के रसूल सैयदना अबू तलहा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के घोड़े की तारीफ भी फरमा रहे हैं कि ये तो हवा की तरह बड़ा तेज़ दौड़ता है। लोगों में अमूमन ये तासुर था कि सैयदना अबू तलहा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का घोड़ा बहुत आहिस्ता चलता है, मगर ये भी अल्लाह के रसूल का मौजज़ा था कि आप उस घोड़े पर सवार हुए तो ये इतना तेज़ दौड़ता है कि उसे आप बाहर के लक़ब से मुलक़्क़ब फरमाते हैं। दोस्तों, याद रहे कि बदर की लड़ाई यौमुल फुरक़ान से मारूफ़ है। उस रोज़ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम भी दुश्मन के मुकाबले में अमलन लड़ते हैं। आप बाकायदा मैदान में उतरते थे। सैयदना अली बिन अबी तालिब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि बदर के रोज़ हम अल्लाह के रसूल की पनाह ले रहे थे, आप दुश्मन के बिल्कुल करीब थे। साहबा कहते हैं कि जब लड़ाई के शोले भड़क उठे तो अल्लाह के रसूल लोगों में सबसे ज़्यादा लड़ाई करने वाले थे। यूँ तो मक्का मुकरमा में अल्लाह के रसूल के बहुत सारे दुश्मन थे, मगर उनमें उबी बिन खल्फ बदतरीन दुश्मन था। ये वो बदबख्त था जिसने मक्का में कसम खाई थी कि वो अल्लाह के रसूल को माज़ल्ला कत्ल करेगा। जब अल्लाह के रसूल को उबी बिन खल्फ की ये कसम, ये अहद पहुँचा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बल्कि इंशाअल्लाह मैं उसे कत्ल करूँगा। कहते हैं ग़ज़वा उहद के अख्ताम पर जब अल्लाह के रसूल उहद पहाड़ के दामन में कदरे महफूज मकाम पर मुंतकिल हो गए तो उबी बिन खल्फ घोड़ा दौड़ाता हुआ आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम की तरफ आता है। सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह अजमाइन ने उसे देखा तो उसे रोकने के लिए आगे बढ़े। उस बदकिस्मत की मौत अल्लाह के रसूल के हाथों आई हुई थी। ये बड़ा मुतकब्बिर और खबीस इंसान था। यह मक्का के एक बड़े रईस उमय्या बिन खल्फ का भाई था, जो सैयदना बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का आका था और ग़ज़वा बदर में वासिल जहन्नम हुआ था। ये कह रहा था, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम कहाँ हैं? अगर वो बच गए तो मैं नहीं बचूंगा। उबी बिन खल्फ जब अल्लाह के रसूल के करीब पहुंचा तो सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह अजमाइन दरमियान में हाइल हो गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इसे छोड़ दो, इसका रास्ता ना रोको, इसे मेरे करीब आने दो। कहते हैं उबी बिन खल्फ ने उस रोज़ अपने जिस्म को लोहे के लिबास से छुपाया हुआ था। ये ज़िरहें पहने हुए था, सिर्फ हलक के करीब थोड़ी सी जगह नंगी थी। जैसे ही अल्लाह का ये दुश्मन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम के करीब होता है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने अपने एक सहाबी सैयदना हारिस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से उनका छोटा सा नेज़ा लिया। अरबी ज़ुबान में छोटे नेज़े को हरबा कहते हैं।
آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے مبارک ہاتھوں میں حربہ لیا اور ابی بن خلف کی گردن کا نشانہ لے کر اس کی طرف پھینک دیا۔ ابی کو بڑی معمولی سی خراش آئی، مگر یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نشانہ تھا۔ نشانہ اپنی جگہ پر بالکل صحیح لگتا ہے۔ ابی کو اس شدت کی تکلیف ہوئی کہ وہ 2-3 مرتبہ اپنے گھوڑے سے لڑکتا ہے۔ وہ بیل کی طرح ڈکارتا اور آوازیں نکال رہا تھا۔ بڑی تیزی سے اپنی جان بچا کر واپس بھاگا۔ اپنے لشکر میں پہنچا تو اس کی حالت قابل رحم تھی۔ یہ چیخ چلا رہا تھا۔ اس کے ساتھیوں نے دیکھا کہ اس کی گردن پر تو معمولی سی خراش آئی ہے۔ کہنے لگے، بہادر بنو، یہ تو بڑا معمولی سا زخم ہے، تم اتنا چیخ کیوں رہے ہو؟ انہوں نے اسی تسلی دینے کی کوشش کی کہ واللہ تم نے ایسے ہی دل چھوڑ دیا ہے، ورنہ تمہیں کوئی خاص چوٹ نہیں آئی۔ ابی بن خلف اپنے ساتھیوں سے ناراض ہو رہا تھا۔ کہنے لگا، تمہیں کیا معلوم مجھے کتنی سخت تکلیف ہو رہی ہے۔ بالآخر اس کے منہ سے درست اور صحیح بات نکل ہی گئی۔ بڑے غصے سے کہنے لگا، محمد نے مکہ میں مجھ سے کہا تھا کہ وہ مجھے قتل کریں گے، اس لیے اللہ کی قسم اگر وہ مجھ پر تھوک بھی دیتے تو میری جان چلی جاتی۔ روایات بتاتی ہیں کہ غزوہ احد کے اختتام پر ابی دوسرے لشکر کے ساتھ مکہ کی طرف روانہ ہوا۔ اس کے زخم سے خون تو بند تھا، مگر اس میں شدید درد تھا۔ جب مکہ کے قریب صرف کے مقام پر پہنچا تو یہ اسی زخم کی وجہ سے واصل جہنم ہو جاتا ہے۔ ایک روایت کے مطابق یہ اپنے ہمراہیوں سے کہتا تھا کہ اس کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، جو تکلیف مجھے ہے، اگر وہ ذل مجاز کے سارے باشندوں کو ہوتی تو وہ مر جاتے۔ دوستو، اس میں کوئی شبہ نہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اعلیٰ اخلاق کے مالک تھے۔ آپ بدترین دشمنوں کے لیے بھی خیر کے خوگر تھے، مگر ابی بن خلف وہ بدبخت اور بدخلق انسان تھا جو آپ کو مکہ میں دیکھتا تو کہتا تھا، محمد میرے پاس اود نامی ایک گھوڑا ہے، میں اس کو روزانہ 3 سا یعنی 7-8 کلو دانہ کھلاتا ہوں، اس پر بیٹھ کر تمہیں قتل کروں گا۔ اس کے جواب میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے تھے، انشاءاللہ میں تمہیں قتل کروں گا۔ حدیث پاک میں آتا ہے کہ اس شخص پر اللہ تعالیٰ کا غضب سب سے شدید ہوتا ہے جس کو اللہ کا رسول اپنے ہاتھ سے اللہ کی راہ میں قتل کرے۔ اللہ کے رسول اپنی امت میں سے کسی اور کو بدبخت نہیں بنانا چاہتے تھے، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوری زندگی میں سوائے ابی بن خلف کے کسی شخص کو قتل نہیں کیا۔ دوستو، ہم اللہ کے رسول کے بہادر اور شجاع ہونے کی بات کر رہے تھے۔ آپ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شجاعت کا ایک اور ایمان افروز واقعہ سناتے ہیں۔ روایات بتاتی ہیں کہ بنو حوازن عرب کا مانا ہوا بہادر قبیلہ تھا۔ یہ لوگ تیر اندازی میں ماہر تھے۔ فتح مکہ کے بعد بنو حوازن اور بنو ثقیف مل کر مسلمانوں کے خلاف حنین کی وادی میں آتے ہیں۔ حنین کی وادی مکہ مکرمہ سے زیادہ دور نہیں۔ مکہ سے جنوب کی طرف سفر کریں تو جلد ہی آپ حنین کی جگہ پہنچ جائیں گے۔ سیدنا برا بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا گیا کہ تم حنین کے روز بھاگ گئے تھے؟ دراصل دشمن نے اتنی اچھی صف بندی کی ہوئی تھی کہ اس سے پہلے کبھی نہیں کی تھی۔ جب دشمن سے لڑائی شروع ہوئی تو انہوں نے اس زور سے تیر اندازی کی کہ مسلمانوں میں بھگدڑ مچ جاتی ہے، اور پھر مسلمانوں کی یہ حالت قرآن کریم کے الفاظ میں زمین اپنی تمام تر وسعت کے باوجود تنگ ہو گئی۔ لیکن اس موقع پر اللہ کے رسول کی بہادری اور جوامردی کو ملاحظہ کیجیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی جگہ استقلال و استقامت کا پہاڑ بن کر کھڑے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سفید رنگ کے خچر پر سوار ہیں۔ آپ کے چچا زاد بھائی سیدنا ابو سفیان بن حارث بن عبد المطلب بھاگ کر آگے بڑھتے ہیں اور خچر کی لگام پکڑ لیتے ہیں۔ ادھر چچا سیدنا عباس بن عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رکاب تھام لی تھی کہ کہیں خچر تیزی سے آگے نہ بڑھ جائے۔ اس بھگدڑ میں بھی اللہ کے رسول کی سواری کا رخ کفار کی طرف ہے۔ آپ پیچھے ہٹنے کی بجائے آگے کی طرف بڑھ رہے ہیں، اپنے خچر کو ایڑ لگا رہے ہیں، ہاتھ میں تلوار ہے اور اونچی آواز سے رجزیہ کلمات کہہ رہے ہیں، میں نبی ہوں اور اس میں کوئی جھوٹ نہیں، میں عبد المطلب کا بیٹا ہوں۔ روایات بتاتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ اس وقت جو لوگ ثابت قدم رہے ان میں سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سیدنا عباس بن عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سیدنا فضل بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ،
सईदना उसामा बिन ज़ैद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु शामिल थे। एक नहायत बहादुर खातून उम्मे सुलैम रज़ियल्लाहु ताला अन्हा भी इन बहादुरों में शामिल थीं जिनके कदम साबित रहे। यही वजह है कि उन्होंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ की थी कि उन तलका को कत्ल कर दीजिए। आपको बताते चलें कि सैयदा उम्मे सुलैम रज़ियल्लाहु ताला अन्हा खादिम रसूल सैयदना अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की वालिदा और सैयदना अबू तलहा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की ज़ौजा थीं। ये नहायत बहादुर खातून थीं। उन्होंने अपनी कमर में खंजर बांध रखा था। जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खंजर की तरफ इशारा करके पूछा, खाला इस खंजर का क्या करोगी? तो उन्होंने कहा कि अगर कोई काफिर मेरे नज़दीक आया तो उसका पेट फाड़ दूंगी। अलबत्ता दोस्तों, इस गज़वा में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहादुरी और साबित कदमी से भागने वालों के कदम रुक जाते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी फ़ौज में शुजात और बहादुरी और उनका जज्बा इस तरह बुलंद करते हैं कि जंग पूरे ज़ोरों पर है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नज़र उठाकर मैदान जंग की तरफ देखा तो इरशाद फरमाया, अब चूल्हा गर्म हो गया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मट्टी की एक मुट्ठी उठाकर दुश्मन की तरफ फेंकते हैं। ज़ुबान अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से निकला, ये चेहरे बिगड़ जाएं। रिवायात बताती हैं कि ये मट्टी इस तरह फैल गई कि दुश्मन के हर शख्स की आंख में पड़ जाती है। वो आंखें मलते रह गए और फरार पर मजबूर हो जाते हैं। इससे पहले अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चाचा सरदार अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से फरमाया था कि बैत रिज़वान वालों को आवाज़ दो, अंसार को आवाज़ दो। सैयदना अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की आवाज़ इतनी बुलंद थी कि पूरी वादी में सुनाई देती थी। उन्होंने बुलंद आवाज़ से पुकारा, ऐ जमाते अंसार, अरे बैत रिज़वान में शामिल होने वालों, इधर आओ, ये अल्लाह के रसूल हैं। मुजाहिदीन के कानों में जैसे ही ये आवाज़ पहुंचती है फौरन भागते हुए आते हैं। दोस्तों, जहां तक बात है उनके पलट कर आने का अंदाज कैसा था, तो सीरत निगारों के मुताबिक बिल्कुल ऐसे जैसे गाय अपने बच्चों के लिए भागते हुए पलट आती है। थोड़ी देर में जंग का पांसा पलट जाता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गैर मामूली शुजात, बहादुरी और साबित कदमी से मैदान मुसलमानों के हाथ रहता है। दोस्तों, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शुजात और बहादुरी के कितने ही वाक़यात हैं, मगर यहाँ आपकी तवज्जो एक वाक़े की तरफ दिलाते हैं जो कि ग़ज़वा उहद का वाक़या है। रिवायात बताती हैं कि ग़ज़वा उहद के अख्ताम पर कुरैश बग़ैर किसी मुसलमान को गिरफ्तार किए या माल गनीमत हासिल किए मक्का रवाना हो जाते हैं। उस ज़माने में दस्तूर था कि फ़ातेह फ़ौज 2 या 3 दिन वहाँ क़याम करती थी, मगर कुफ़ार ने फ़ौरन वापसी की राह इख्तियार की। यहाँ देखिए, अल्लाह के रसूल की शुजात और जंगी प्लानिंग के बावजूद मुसलमान ज़ख्मों से चूर, गम से निढाल थे। खुद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ख्मी थे, मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना में हंगामी हालत में रात गुजारी। मार्का उहद के दूसरे दिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से ऐलान हो रहा है कि जो लोग जंग में शरीक हुए थे वो दुश्मन का पीछा करने के लिए हमारे साथ चलें। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद भी निकलते हैं और सहाबा कराम भी बिला तरद्दुद सरे इतात खम कर देते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना से 8 मील दूर हमरुल असद पहुंचकर खैमाजन होते हैं। यहाँ पर जो बात काबिल गौर है वो ये कि अबू सुफियान और उसके साथियों ने मदीने से 36 मील दूर रौहा के मकाम पर आराम के लिए पड़ाव डाला तो अबू सुफियान ने मलामत की कि तुम जंग अधूरी छोड़ आए हो, तुम लोगों ने कुछ नहीं किया। मुसलमानों की शौकत तो कुव्वत को तोड़ नहीं सके। उनका प्रोग्राम भी बना कि दोबारा मदीने पर हमला किया जाए, मगर एक तो माबद ख़ज़ाई ने उनकी हौसला शिकनी की और दूसरा जब उन्हें ये इत्तलात मिली कि मुसलमान ताक़ुब में निकले हुए हैं तो दुश्मन के आसाब जवाब दे गए, इसलिए उन्होंने हमला ना किया। दोस्तों, अब तज़किरा करते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलवारों का और आपको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलवारों के नाम और तफसीलात बताते हैं। दोस्तों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ेरे इस्तेमाल रहने वाली एक तलवार का नाम अलम असूर है। इस तलवार को मासुरुल फजर भी कहते हैं।
یہ پیغمبر اسلام کو اپنے والد سے وراثت میں ملی تھی۔ اس تلوار کا دستہ سونے کا اور اطراف سے مڑا ہوا ہے، جس پر زمرد اور فیروزے جڑے ہیں۔ اس تلوار کی لمبائی 99 سینٹی میٹر ہے۔ روایات بتاتی ہیں کہ یہ تلوار پیغمبر اسلام حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بعد میں اپنے چچا زاد بھائی علی بن ابی طالب کو دے دی تھی۔ اب یہ تلوار ترکی شہر استنبول کے عجائب گھر توپ کاپی میں موجود ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دوسری تلوار کا نام الرسوب ہے۔ الرسوب من السیوب کے معنی ہے اندر گھس جانے والی تلوار۔ اس تلوار کی لمبائی 140 سینٹی میٹر ہے۔ اس تلوار کے بارے میں بھی کہا جاتا ہے کہ یہ نسل در نسل منتقل ہوتے ہوئے پیغمبر اسلام نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک پہنچی۔ کہتے ہیں اس تلوار پر سنہری دائرے بنے ہوئے ہیں، جس پر امام جعفر صادق کا نام کندہ ہے۔ یہ تلوار بھی ترکی کے توپ کاپی میوزیم میں محفوظ ہے۔ دوستو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تیسری تلوار کا نام البتار ہے۔ البتار کا معنی السیف القاطع یعنی کاٹ دینے والی تلوار ہے۔ روایات کے مطابق اس تلوار کا اصل مالک جالوت تھا، جس کا نبی حضرت داؤد نے 20 برس کی عمر میں سر قلم کر دیا تھا۔ کہتے ہیں تلوار پر ایک تصویر بھی بنی ہوئی ہے، جس میں حضرت داؤد علیہ السلام جالوت کا سر قلم کرتے دکھائے گئے ہیں۔ تلوار پر ایک ایسا نشان بھی بتایا جاتا ہے جو تراشیدہ چٹانوں کی وجہ سے منفرد شہرت حاصل کرنے والے اردن کے بطرا نامی شہر کے تقریباً 2000 قدیم باشندے اپنی ملکیتی اشیاء پر بنایا کرتے تھے۔ اس تلوار کو سیف الانبیاء یعنی نبیوں کی تلوار بھی کہا جاتا ہے، کیونکہ اس پر انبیاء حضرت داؤد علیہ السلام، سلیمان علیہ السلام، ہارون علیہ السلام، یسع علیہ السلام، زکریا علیہ السلام، یحییٰ علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام اور پیغمبر اسلام کے نام کندہ ہیں۔ اس تلوار کے بارے میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اسی تلوار سے دجال کا مقابلہ کریں گے۔ یہ تلوار 101 سینٹی میٹر لمبی ہے۔ روایات کے مطابق یہ تلوار پیغمبر اسلام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یثرب کے یہودی قبیلے بنی قینقاع سے مال غنیمت میں حاصل ہوئی اور اب توپ کاپی میں محفوظ ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اگلی تلوار کا نام الحتف ہے۔ حتف کے معنی ہے مارنا۔ حتف السیف یعنی مار دینے والی تلوار۔ یہ تلوار یہودیوں کے قبیلے لاوا کے پاس بنی اسرائیل کی نشانیوں کے طور پر نسل در نسل محفوظ چلی آ رہی تھی۔ روایات کے مطابق یہ بھی پیغمبر اسلام کو بنی قینقاع سے مال غنیمت میں حاصل ہوئی۔ روایات یہ بھی بتاتی ہیں کہ یہ تلوار حضرت داؤد علیہ السلام نے خود بنائی تھی۔ آپ علیہ السلام لوہے کا ساز و سامان اور ہتھیار بنانے میں خاص مہارت رکھتے تھے۔ کہتے ہیں یہ تلوار البتار کی طرز پر ہی بنائی ہے، لیکن سائز میں بڑی ہے۔ اس تلوار کی لمبائی 112 سینٹی میٹر اور چوڑائی 8 سینٹی میٹر ہے۔ یہ تلوار بھی اب توپ کاپی میں محفوظ ہے۔ دوستو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اگلی تلوار ہے القلعی۔ کہتے ہیں یہ تلوار خوبصورت میان والی تلوار ہے، اور روایات کے مطابق یہ تلوار بھی البتار اور الحتف کی طرح پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یثرب کے قبیلے بنو قینقاع سے مال غنیمت میں حاصل ہوئی تھی۔ اس کے علاوہ اس تلوار کے بارے میں یہ بات بھی کہی جاتی ہے کہ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دادا حضرت عبد المطلب نے اس تلوار کو اور ہرنوں کے سونے سے بنائے گئے 2 مجسموں کو چاہ زمزم سے نکلوایا تھا، اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ انہیں نبی اسماعیل علیہ السلام کے سسرالی قبیلے نے اس تلوار کو دفن کیا تھا۔ کہتے ہیں القلی نام کی وجہ سے اس تلوار کا شام، ہندوستان یا چین کے سرحدی علاقے سے تعلق ہو سکتا ہے، جبکہ محققین کا ایک حلقہ یہ دلیل بھی دیتا ہے کہ قلی ایک قسم کی دھات کا نام ہے جو دیگر دھاتی چیزوں کو چمکانے یا ان پر پالش چڑھانے کے کام آتی ہے۔ اس تلوار کی لمبائی 100 سینٹی میٹر ہے۔ یہ تلوار بھی ترکی کے مشہور زمانہ عجائب گھر توپ کاپی استنبول میں محفوظ ہے۔ کہتے ہیں اس تلوار کے اوپر چند الفاظ بھی لکھے گئے ہیں جن کا اردو ترجمہ یہ ہے: یہ تلوار محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھرانے کی عزت کی علامت ہے۔ دوستو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی معروف تلوار کا نام الذوالفقار ہے۔
इस तलवार की शोहरत दो धारी होने और उस पर बने हुए दो नोक वाले नक्शो निगार की वजह से है। ये तलवार रिवायात के मुताबिक जंग बदर में माल गनीमत के तौर पर हासिल हुई है। ताहम बाद में पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे अली बिन अबी तालिब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को दे दिया। अक्सर हवालों से मालूम होता है कि यह तलवार उनके ख़ानदान के पास कई नस्लों तक रही, ताहम अब ये भी तोप कॉपी में बताई जाती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अगली तलवार का नाम है अल-मक़ज़म। इसके मानी भी काट देने वाली के हैं। इस तलवार के बारे में कहा जाता है कि यह हज़रत अली बिन अबी तालिब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को शामियों के साथ एक मार्के में माल गनीमत के तौर पर मिली थी। ताहम दूसरी राय यह है कि पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह तलवार हज़रत अली बिन अबी तालिब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को खुद दी थी, जो उनके यहाँ नस्ल दर नस्ल रही। अलबत्ता अब इस तलवार पर ज़ैनुद्दीन उल आबिदीन के अल्फाज कंदा हैं। आपको बताते चलें कि इस तलवार की लंबाई 97 सेंटीमीटर है और ये तलवार भी तोप कॉपी में रखी गई है। दोस्तों, याद रहे कि तुर्की के शहर इस्तंबुल में वाक़ तोप कॉपी अजायब घर में इस्लाम के अव्वलीन दौर से मुतल्लिक बहुत से नवादरात महफूज हैं। यही वजह है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 9 में 8 तलवारें तुर्की के शहर इस्तंबुल में वाक़ तोप कॉपी अजायब घर में महफूज हैं, जबकि एक तलवार मिस्र की एक जामे मस्जिद में मौजूद है। दोस्तों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अगली तलवार का नाम है अल-कज़ीब। कज़ीब के मानी हैं कटी हुई शाख या बग़ैर सधाई हुई ऊँटनी। ये तलवार पतली और बहुत कम चौड़ाई वाली है। रिवायात बताती हैं कि यह तलवार पैगंबर इस्लाम के पास तो ज़रूर रही, लेकिन इससे कोई जंग नहीं लड़ी गई। तलवार पर चांदी से ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह मोहम्मद बिन अब्दुल्ला बिन अब्दुल मुत्तलिब के अल्फाज गंदा हैं। कहते हैं ये तलवार हमेशा पैगंबर इस्लाम के घर में मौजूद रही। रिवायात बताती हैं कि फातिमियों के अहद में इस तलवार को इस्तेमाल किया गया था। तलवार की लंबाई 100 सेंटीमीटर है और इस तलवार की मयान किसी जानवर की खाल की बनाई हुई है। ये तलवार भी तुर्की के तोप कॉपी अजायब घर इस्तंबुल में महफूज है। दोस्तों, ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 8 तलवारों का जिक्र था। 9वीं तलवार का जिक्र वीडियो के आगाज़ में भी हुआ था, जिसका नाम अल-अज़ब है। रिवायात के मुताबिक पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये तलवार एक सहाबी हज़रत साद बिन इबादा अंसारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने ग़ज़वा उहद से कबल बतौर तोहफ़ा दी थी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंग उहद में यही तलवार अबू दजाना रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को लड़ने के लिए अता फरमाई। ये तलवार मिस्र के शहर काहिरा की मशहूर जामे मस्जिद अल हुसैन बिन अली में महफूज है। दोस्तों, आपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 9 तलवारों का तज़किरा मुलाहिज़ा किया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलवारों के नाम क्या हैं और इस वक्त ये कहाँ मौजूद हैं। अगर आपके पास नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलवारों के हवाले से कोई अहम मालूमात मौजूद हों तो आपने कमेंट सेक्शन में हमारे नाजरीन के साथ ये मालूमात ज़रूर शेयर करनी है। चलिए अब आपको इस सहाबी रसूल के बारे में बताते हैं जिन्हें मैदान बदर में तलवार टूट जाने के पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खजूर की छड़ी थमाई थी और वो तलवार का रूप इख्तियार कर गई। दोस्तों, ये खुश नसीब सहाबी थे हज़रत उकाशा बिन महसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। आपको बताते चलें कि हज़रत उकाशा बिन महसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उन 70,000 खुश नसीब इंसानों में से हैं जिन्हें बग़ैर हिसाब के जन्नत में दाखिल किया जाएगा, और यही वो जलीलुल कदर सहाबी हैं जो मैदान बदर में शरीके जहाद हुए। कुफार से लड़ते हुए जब उनकी तलवार टूट गई तो रसूल अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खजूर की एक छड़ी उनके हाथ में थमा दी और ये उससे दुश्मन पर वार करने लगे। अल्लाह का करना ये हुआ कि देखते ही देखते ये छड़ी तलवार का रूप धार गई और फिर ये मोजज़ाती तलवार जिंदगी भर उनके पास रही, जिसके ज़रिए दुश्मनों के परखचे उड़ाते रहे। रिवायात में आता है कि हज़रत उकाशा बिन महसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की हमशीरा उम्मे कैस बिन्नत महसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का बयान है कि मेरा भाई सबसे बढ़कर खूबसूरत था। इल्म अमल, फ़ज़्ल शरफ़ और हस्ब नसब के एतबार से वो आला मकाम पर फाइज था। नीज़ सियादत व क़यादत में उसे कमाल हासिल था। जब रसूल अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनियाई फ़ानी से कूच किया, उस वक्त उनकी उम्र 44 बरस थी।
ग़ज़वा बदर, ग़ज़वा उहद और दीगर ग़ज़वात में पूरे जोश व खरोश से हिस्सा लिया और मुतअद्दिद मार्कों में जंगी महारत का भरपूर मुज़ाहिरा किया। दोस्तों, हम आपको हज़रत उकाशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शुजाअत व बहादुरी के चंद वाक़यात भी बताएंगे और आपको उनकी शहादत का वाक़या भी बताएंगे, लेकिन इससे पहले हज़रत अबू दजाना रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का वाक़या बयान करते हैं कि उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अता करदा तलवार का हक़ कैसे अदा फरमाया। कहते हैं, ग़ज़वा उहद में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी तलवार उठाई और कहा, ये कौन लेगा। सारे सहाबा खड़े हो गए तो आपने फरमाया, इसका हक़ अदा कौन करेगा। सब बैठ गए। 3 सहाबा खड़े रहे, एक हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, दूसरे ज़ुबैर बिन अवाम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और तीसरे अबू दजाना रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। याद रहे कि उनका असल नाम है सिमाक इब्ने खरशना रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, जो अबू दजाना से मशहूर हैं। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तलवार न उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को दी, न ज़ुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को दी, बल्कि अबू दजाना रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को दे दी। उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने तो महसूस नहीं किया, लेकिन हज़रत ज़ुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने ये बात महसूस कर ली कि तलवार मुझे क्यों नहीं दी, उसको क्यों दी। मैं फूफी का बेटा हूँ, मुहाजिरीन में से भी हूँ, दलेरी में भी उससे कम नहीं, क्योंकि हज़रत ज़ुबैर की दलेरी की तो पूरे अरब में धाक थी कि जहाँ ये तलवार चलती काटती चली जाती थी। चलो मैं देखता हूँ कि अबू दुजाना क्या करता है। कहते हैं, हज़रत अबू दजाना रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने चंद शेर पढ़े जिनका मफ़हूम कुछ इस तरह से है, मैंने आज रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अहद किया है कि मैं आज उनकी तलवार का हक़ अदा करूँगा। ये कहकर जो हमला किया तो 3000 का लश्कर था, पूरे लश्कर को काट कर आगे निकल गए। आगे कुरैश की औरतें खड़ी थीं जो अपने जंगजुओं को जोश दिला रही थीं। अशार पढ़ते हुए उन्होंने जब सहाबी रसूल को देखा तो भागने लगी। उनमें से हिंदा पकड़ी गई। याद रहे कि हिंदा अबू सुफियान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की बीवी थी और हज़रत सुफियान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और हिंदा बाद में फ़तह मक्का के मौके पर मुसलमान हो गए थे। हज़रत अबू दजाना रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने तलवार जो उनके सर पर रखी तो हिंदा ने एक चीख मारी। हज़रत अबू दजाना रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने तलवार वापस खींच ली। हज़रत ज़ुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जो अबू दजाना के पीछे पीछे थे कहने लगे, ये क्या किया, इसको क्यों छोड़ दिया। हालांकि जो औरत जंग में हिस्सा ले उसको मारना जायज़ है, अलबत्ता वैसे जंग में बच्चों को, बूढ़ों को, औरतों को मारना जायज़ नहीं। जो जंग में हिस्सा ले उनको मारना जायज़ है। तो हज़रत अबू दजाना रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा, ज़ुबैर, मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अहद कर चुका हूँ कि उनकी तलवार का हक़ अदा करूँगा, इसलिए मैं ये तलवार औरत के खून से रंगीन नहीं करना चाहता। ये मेरे नबी की तलवार है, इसको औरत के खून से रंगीन करके इसकी शान नहीं घटाना चाहता। ये कहकर वापस पलटे और फौज पर हमला कर दिया। दोबारा कफ़ार की सफ़ों को चीरते जा रहे थे। ज़ुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पीछे पीछे जा रहे थे। ज़ुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि मैं अपने दिल में कहने लगा कि मुशरिकीन के लश्कर में एक सख्त जंगजू है जिसकी शमशीर जनी अरब में मशहूर है, कभी उससे सामना हो तो मैं देखूं कि अबू दजाना क्या है। इत्तफाकन अबू दजाना और वो जंगजू आमने सामने हो गए। जब उन दोनों की मुठभेड़ शुरू हो गई तो दोनों तरफ के लश्कर कुछ देर के लिए रुक गए और उन दोनों की जंग देखने लगे कि अब क्या होता है। उनकी आपस में शमशीर जनी चल रही थी और दोनों लश्कर अपने अपने जंगजुओं की हिम्मत बढ़ा रहे थे कि इतने में उस मुशरिक ने अबू दजाना को जख्मी कर दिया। हज़रत अबू दजाना ने जो जोश में आकर एक तलवार मारी तो उस मुशरिक के 2 टुकड़े करके काट कर फेंक दिया और फिर लश्कर कुफार की तरफ मुंह करके अपने सर से लोहे की वो टोपी उतारी और कहने लगे, क्या देखते हो, मैं अबू दजाना हूं, अबू दजाना। दोस्तों, ये था वाक़या हज़रत अबू दजाना रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शुजाअत का। हज़रत उकाशा बिन मासन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु खुशनसीब अफराद में से हैं जिन्हें बग़ैर किसी हिसाब के जन्नत में दाखिल किया जाएगा। इस हैरत अंगेज़ सआदत की इत्तला यूँ हुई कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी उम्मत के 70,000 अफराद बग़ैर हिसाब के जन्नत में दाखिल यूँ होंगे। हज़रत उकाशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पास ही बैठे हुए थे।
عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیا میرا نام بھی ان میں شامل ہے؟ فرمایا ہاں، آپ بھی ان میں شامل ہیں۔ پاس ہی بیٹھے ہوئے ایک دوسرے شخص نے پوچھا، کیا میرا نام بھی ان میں شامل ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، عکاشہ رضی اللہ تعالی عنہ سبقت لے گئے۔ دوستو، تاریخ گواہ ہے کہ اس واقعے کے بعد حضرت عکاشہ رضی اللہ تعالی عنہ ہر میدان میں سبقت لے جانے والوں کے لیے ضرب المثل کے طور پر یاد کیے جاتے ہیں۔ دوستو، پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان مبارک سے نکلے ہوئے الفاظ بلا شبہ حضرت عکاشہ رضی اللہ تعالی عنہ کے لیے بہت بڑا اعزاز اور قابل افتخار سرمایہ، بلند درجہ انعام اور بیش قیمت خزانہ ہے۔ بغیر حساب کتاب جنت میں داخلے کی خوشخبری، اور وہ بھی حبیب کبریا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان مبارک سے خوش نصیبی کی انتہا ہے اور سعادت کی معراج ہے۔ روایات بتاتی ہیں کہ جلال و جمال کا یہ پیکر پوری زندگی مصروف جہاد رہا اور جنگی تاریخ کے اوراق میں ناقابل فراموش داستانوں کا اضافہ کیا۔ ان کا شمار فاضل اور اکابر صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین میں ہوتا تھا۔ حضرت عکاشہ رضی اللہ تعالی عنہ کی زندگی سے چند واقعات آپ کے گوش گزار کرتے ہیں۔ روایات بتاتی ہیں کہ غمر مدینے سے نجد کو جاتے ہوئے ایک مشہور و معروف سرائے ہے جہاں پانی کا ایک چشمہ موجود تھا، جہاں مسافر آتے جاتے سستانے اور پانی پینے کے لیے ٹھہر جایا کرتے تھے۔ بنو اسد قبیلے کا اس پر قبضہ تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 40 مجاہدین کا حضرت عکاشہ رضی اللہ تعالی عنہ کو امیر مقرر کیا۔ یہ عظیم جرنیل دربار رسالت سے ہدایات لے کر 40 جانباز مجاہدین کی قیادت کرتے ہوئے غمر مقام پر حملہ آور ہوئے۔ بنو اسد صورتحال دیکھتے ہوئے مقابلہ کرنے کے بجائے چشمہ چھوڑ کر بھاگ گئے۔ یہاں سے 200 اونٹ اور بکریاں ہاتھ لگیں، جنہیں پکڑ کر مدینہ طیبہ لے آئے۔ حضرت عکاشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی قیادت میں حملہ کرنے والے لشکر کی رہنمائی ماہرانہ انداز میں کی۔ دشمن کو میدان میں قدم جمانے کا موقع ہی نہیں دیا۔ دشمن اچانک حملے اور حیرت انگیز پیش قدمی کو دیکھ کر مقابلے میں ٹھہرنے کی بجائے بھاگ نکلا۔ اس طرح حضرت عکاشہ بن محصن رضی اللہ تعالی عنہ نے پہلے ہی مرحلے پر اپنی ماہرانہ قیادت کا ثبوت مہیا کیا، جس سے سرور عالم رسول معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بے حد خوشی ہوئی۔ دوستو، روایات بتاتی ہیں کہ 6 ہجری کو 1400 صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہمراہ عمرہ ادا کرنے کی غرض سے مکہ مکرمہ کی طرف روانہ ہوئے۔ حدیبیہ مقام پر انہیں روک دیا گیا۔ یہاں سرور عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور قریش مکہ کے درمیان معاہدہ طے پایا، جو صلح حدیبیہ کے نام سے مشہور ہوا۔ ان خوش نصیب صحابہ کرام میں بھی حضرت عکاشہ بن محصن رضی اللہ تعالی عنہ شامل تھے، جس کا تذکرہ قرآن مجید میں ان الفاظ کے ساتھ کیا گیا: اللہ مومنوں سے خوش ہو گیا جب وہ درخت کے نیچے تم سے بیعت کر رہے تھے۔ ان کے دلوں کا حال اس کو معلوم تھا، ایسی اس نے ان پر سکینت نازل کی، ان کو انعام میں قریبی فتح بخشی اور بہت سا مال غنیمت انہیں عطا کر دیا، جسے وہ حاصل کریں گے۔ اللہ زبردست اور حکیم ہے۔ دوستو، معلوم ہوا کہ حضرت عکاشہ بن محصن رضی اللہ تعالی عنہ صلح حدیبیہ میں شریک ہونے والے اصحاب الشجرہ میں شامل ہو کر بھی اللہ کی رضا کے مستحق ٹھہرے۔ بلا شبہ اللہ سبحانہ وتعالی کی رضا کا حصول مومن کا مقصد حیات ہے۔ اپنی زندگی میں اللہ سبحانہ وتعالی کی خوشنودی کا مژدہ جاں فضا اپنے کانوں سے سن لینا بلا شبہ بہت ہی بڑا اعزاز ہے، جو حضرت عکاشہ رضی اللہ تعالی عنہ کو حاصل ہوا۔ خوش نصیب ہیں وہ جن کا تذکرہ قرآن مجید میں کیا گیا۔ اس سے بڑھ کر کسی انسان کو اور کیا انعام میسر آ سکتا ہے۔ دوستو، حضرت عکاشہ رضی اللہ تعالی عنہ کی زندگی کا ایک اور اہم واقعہ آپ کو بتاتے ہیں۔ حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کے دور کا واقعہ ہے، جب سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کے دور خلافت میں فتنہ ارتداد اپنے عروج پر پہنچا تو گھبرانے اور دل برداشتہ ہونے کی بجائے صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے استقامت، ہمت و جرأت کا مظاہرہ کرتے ہوئے مرتدین کے خلاف اعلان جہاد کر دیا اور ان کی سرکوبی کے لیے مختلف اطراف میں مجاہدین کے لشکر روانہ کیے۔
بنو اسد قبیلے کے مشہور و معروف بہادر اور تیز ترار لڑاکے طلیحہ بن خویلد نے نبوت کا دعویٰ کر دیا تھا۔ عرب قبائل میں سے بنو طے، بنو فرازہ اور بنو اسد اس کے گرویدہ ہو چکے تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کی سرکوبی کے لیے بنو اسد قبیلے کے جواں مرد، بہادر، شاہ سوار حضرت زرار بن عزور رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نامزد کیا۔ انہوں نے جرت و شجاعت، تجربہ کاری اور دلاوری کا بھرپور مظاہرہ کرتے ہوئے طلیحہ بن خویلد کی قیادت میں لڑنے والے لشکر کو شکست فاش سے دوچار کیا اور طلیحہ جان بچا کر بھاگ نکلا اور بزاخہ مقام پر جا کر رہائش اختیار کر لی۔ روایات بتاتی ہیں کہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسلامی لشکر کے عظیم جرنیل حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو طلیحہ کی سرکوبی کے لیے حکم دیا تو وہ لشکر اسلام کی قیادت کرتے ہوئے بزاخہ مقام کی طرف روانہ ہوئے۔ میدان جنگ کو جانے والے راستے کو صحیح صورتحال معلوم کرنے کے لیے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عکاشہ اور حضرت ثابت بن اکرم کو پہلے روانہ کیا۔ اتفاق ایسا ہوا کہ طلیحہ اور اس کا بھائی سلمہ اپنے گھوڑوں پر گشت کر رہے تھے۔ انہوں نے موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے حضرت عکاشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت ثابت بن اکرم رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر حملہ کر دیا۔ سلمہ بن خویلد نے حضرت ثابت بن اکرم رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر وار کیا، جس سے وہ جام شہادت نوش کرتے ہوئے اللہ کو پیارے ہو گئے۔ لیکن حضرت عکاشہ بن محصن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھرپور جرت مندی، بہادری اور بے جگری سے طلیحہ بن خویلد کا مقابلہ کیا۔ چونکہ سلمہ حضرت ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جانب سے فارغ ہو چکا تھا، لہٰذا اس نے بھی طلیحہ کا ساتھ دیا اور حضرت عکاشہ بن محصن رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیر تک دونوں کا مقابلہ کرتے رہے۔ بالآخر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی جام شہادت نوش فرمایا۔ لشکر اسلام کے میدان جنگ میں پہنچنے سے پہلے یہ واقعہ رونما ہو چکا تھا۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب حضرت عکاشہ اور حضرت ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لاشیں دیکھے تو آپ دیدہ ہو گئے اور دونوں کو انہی خون آلود کپڑوں میں سپرد خاک کیا اور پورے جوش و جذبے سے دشمن کو للکارا۔ طلیحہ کے لشکر کو میدان جنگ میں عبرتناک ہزیمت سے دوچار ہونا پڑا اور خود طلیحہ موقع پا کر سرزمین شام کی جانب فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا اور وہاں جا کر اس نے توبہ کر لی اور دوبارہ دائرہ اسلام میں داخل ہوا۔ سرزمین شام سے عمرے کے لیے روانہ ہوا۔ شام سے مکہ مکرمہ کو جاتے ہوئے مدینہ منورہ راستے میں پڑتا تھا۔ مدینہ کے پاس سے گزر رہا تھا کہ کسی نے دربار خلافت میں مخبری کر دی کہ طلیحہ جا رہا ہے۔ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اب تو وہ اسلام قبول کر چکا ہے، اب اسے نہیں روکا جا سکتا۔ روایات بتاتی ہیں کہ طلیحہ نے عہد فاروقی میں سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دست مبارک پر بیعت کرنے کا ارادہ ظاہر کیا تو آپ یہ سن کر کبیدہ خاطر ہوئے اور فرمایا، تم نے مسلمانوں کو بہت اذیت پہنچائی ہے۔ اس نے عرض کیا، امیر المومنین، اللہ تعالیٰ نے تو توبہ کا دروازہ کھلا رکھا ہے، میں آپ کے ہاتھ پر بیعت کر کے اپنے سابقہ جرائم کی معافی کرنا چاہتا ہوں، عذرائے کرم مجھے اس سعادت سے محروم نہ کریں۔ تو آپ نے بیعت لے لی۔ یوں وہ دوبارہ اسلام قبول کرنے کی بنا پر اس کا انجام بہتر ہوا۔ دوستو، اللہ تعالیٰ جس پر اپنا فضل و کرم کر دے اسے سعادت و رحمت سے کون محروم رکھ سکتا ہے۔